बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। चलिए अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। हमारे पाकिस्तान के बहुत से लोग यूरोप के अंदर जाके जॉब्स वगैरह करना चाहते हैं। वहाँ पे उनको मुख्तलिफ किस्म की जॉब जो है वो मिलती हैं अपनी अपनी काबिलियत के मुताबिक। अब लगता ऐसे है यहाँ तक कि आप देखते हैं कि इंग्लैंड की जो क्रिकेट टीम है उसके अंदर भी दो पाकिस्तानी नैयाद प्लेयर जो है वो खेल रहे हैं, एक मोइन अली और दूसरा राशिद। तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि वहाँ पे किस किस्म के मसाइल हैं। अब ऐसी एक खबर जो है वो सामने आई है जिसमें पता ये चलता है कि जो ब्रिटिश रॉयल नेवी है यानी कि इंग्लैंड की जो नेवी है उसके पास ऑफिसर्स की कमी हो गई है। और ये बात हमें किस तरह से पता चलती है? हुआ कुछ यूं कि ब्रिटिश रॉयल नेवी अपने दो फ्रिगेट्स जो है उनको डीकमीशन कर देती है। ये दोनों फ्रिगेट्स टाइप 23 क्लास के हैं, HMS आर्गिल और HMS वेस्टमिनिस्टर। और उसकी रीजन ये बताई जाती है कि इस वक्त ब्रिटिश रॉयल नेवी के पास पर्सनल की बहुत ज्यादा शॉर्टेज है। और ब्रिटेन के लोकल मीडिया के अंदर ये खबरें चल रही हैं कि ब्रिटिश रॉयल नेवी इन दोनों जहाजों को डीकमीशन कर रही है, यानी कि आप कह लें कि उनको रिटायर कर रही है। और इनके ऊपर जो ऑफिसर्स वगैरह काम कर रहे हैं या सेलर्स वगैरह काम कर रहे हैं उनको वो उठा के अपने एक नए क्लास के फ्रिगेट के ऊपर रखने जा रहे हैं, जो ब्रिटिश रॉयल नेवी जो है अनकरीब इंडक्ट करेगी या उसको उन्होंने जो है वो कमीशन करना है अपनी नेवी के अंदर। अब ये जो दो जहाज उन्होंने डीकमीशन किए हैं ये इतने ज्यादा को पुराने जहाज नहीं है। आपको पता है कि ये जो वॉरशिप्स होते हैं ये बड़े बड़े साल जो है वो किसी भी नेवी के पास ऑपरेशनल रहते हैं, काम करते रहते हैं। उसके बाद ऐसा होता है कि ये जो बड़े ममालिक होते हैं जिनकी बड़ी बड़ी नेवी होती हैं वो अपने पुराने शिप्स जो है या तो सेल कर देती हैं या अपने किसी फ्रेंडली कंट्री को जो है वैसे ही दे देती हैं। लेकिन हम ये देखते हैं कि ये जो दोनों शिप्स इस वक्त ब्रिटिश रॉयल नेवी ने डीकमीशन किए हैं इनकी लाइफ जो है वो अभी बाकी थी और इनको अपनी लाइफ कंप्लीट होने से पहले ही जो है वो रिटायर कर दिया गया है। यहाँ तक बात बताई जाती है कि इन दोनों जहाजों के ऊपर ब्रिटिश रॉयल नेवी ने कुछ अपग्रेडेशन और मॉडर्नाइजेशन प्रोजेक्ट जो है वो भी स्टार्ट कर रखा था, यानी कि इनकी कैपेबिलिटीज जो है उनको एनहेंस किया जा रहा था। और एक नेवल वॉरशिप की कैपेबिलिटीज कब एनहेंस की जाती हैं? जब आपका ये प्लान होता है कि आपने उस वॉरशिप को उसकी मुद्दत से ज्यादा जो है वो काम करवाना है, या आप ये कह लें कि आप अपने जहाजों की लाइफ जो है उसको ज्यादा बढ़ाने के लिए, क्योंकि आपको पता है कि जैसे जैसे टाइम गुजरता जाता है टेक्नोलॉजी एडवांस होती जाती है। और अगर कोई जहाज आपने 2000 के अंदर लिया था तो आज वो जहाज ऑब्सोलीट हो चुका हुआ है। 24 साल के अंदर सारे इलेक्ट्रॉनिक्स चेंज हो चुके हुए हैं, आपकी जो और टेक्नोलॉजीज थी, आपके जो वेपन्स थे वो नए आ चुके हुए हैं। और अगर आपने अपने जहाज को या किसी भी वेपन को रेलेवेंट रखना है तो आपको अपने उस वेपन की अपग्रेडेशन करनी पड़ती है। वैसे भी जब जहाज पुराना हो जाता है तो उसको ओवरऑल की जरूरत होती है, आपने उस जहाज को वैसे ही खोलना है। तो आप ऐसे मौके से फायदा उठा के अपने जहाज के अंदर नया इक्विपमेंट जो है वो लगा देते हैं कि जब इस वेपन सिस्टम का एक मेजर ओवरऑल हो ही रहा है और इसने डॉकयार्ड के अंदर अभी काफी ज्यादा टाइम जो है वो सर्व करना है, क्यों ना इस मौके से फायदा उठा के इस जहाज के जो इक्विपमेंट्स हैं जो पुराने हो चुके हुए हैं उनको नए इक्विपमेंट के साथ तब्दील कर दिया जाए। इस तरह से जहाज की लाइफ भी बढ़ जाती है, वो टेक्नोलॉजिकली जो है वो ज्यादा एडवांस भी हो जाता है और ज्यादा रेलेवेंट रहता है अपनी फील्ड के अंदर। तो इन दोनों जहाजों के ऊपर जिनको डीकमीशन किया गया है ब्रिटिश रॉयल नेवी ने कुछ अरसा पहले अपग्रेड करवाया था। लेकिन चूंकि ब्रिटिश रॉयल नेवी ने जो नए किस्म के फ्रिगेट्स या नए किस्म के डिस्ट्रॉयर्स तैयार किए हैं उनके लिए ब्रिटिश रॉयल नेवी के पास ऑफिसर्स और सेलर्स की कमी थी और उस कमी को पूरा करने के लिए उन्होंने इन जहाजों को स्क्रैप कर दिया या डीकमीशन कर दिया। स्क्रैप तो नहीं किया होगा, खैर डीकमीशन जरूर कर दिया होगा, और उन जहाजों का जो क्रू था उनको उठा के नए जहाजों के ऊपर लगा दिया। वैसे भी एक बात कही जाती है कि इस वक्त ब्रिटिश रॉयल नेवी जो है उसको जहाजों की कमी का सामना है, क्योंकि इस वक्त राइवल नेवीज जो है वो अपने जहाजों की तादाद में इजाफा कर रही हैं। अब राइवल नेवी से ये मुराद नहीं है कि सिर्फ चाइना ही उनकी राइवल नेवी है या रशिया ही उनकी राइवल नेवी है। आपके जो अपने दोस्त होते हैं वो भी आपके एक किस्म के राइवल्स ही होते हैं। और अमेरिका भी अपने वॉरशिप्स की तादाद में इजाफा कर रहा है, चाइना भी अपने वॉरशिप की तादाद में इजाफा कर रहा है, रशिया भी अपने वॉरशिप्स की तादाद में इजाफा कर रहा है। तो ब्रिटेन जो अपने आप को एक वर्ल्ड पावर के तौर पर रखना चाहता है या दिखाना चाहता है कम से कम, उसके लिए ये बहुत शर्मिंदगी की बात है कि जहां पे सारी दुनिया की बड़ी बड़ी नेवीज जो है उनके वॉरशिप्स की तादाद में इजाफा हो रहा है तो ब्रिटेन के वॉरशिप्स की तादाद में कमी हो। और इसका अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि ब्रिटेन की जो डिफेंस मिनिस्ट्री है उसका ओरिजिनल प्लान ये था कि वो तकरीबन 13 टाइप 26 फ्रिगेट्स जो है वो तैयार करेगी, यानी कि जो टाइप 26 फ्रिगेट्स ब्रिटेन तैयार करने जा रहा था उनकी तादाद 13 होगी, लेकिन 13 की तादाद से कम करके और ये 30% का कट लगा के इन टाइप 26 फ्रिगेट्स की तादाद सिर्फ 8 की जो है वो उनको रखनी पड़ गई है। और उसके साथ साथ ये जो मैंने आपको बताया कि टाइप 23 क्लास के शिप्स थे इनकी तादाद 16 से कम करके 11 करनी पड़ गई है।
اور 11 کے اندر سے بھی 2 انہوں نے جلدی ریٹائر کر دیے ہیں. تو آپ دیکھ لیں کہ جو 16 جہاز انہوں نے رکھنے تھے اس کی جگہ پہ 11 کیے, پھر 11 میں سے بھی 2 نکال کے 9 کر دیے. اس کے علاوہ اس وقت جو برٹش رائل نیوی کا سب سے بڑا شپ سمجھا جاتا ہے ٹائپ 45 کلاس کا ڈسٹرائر, اس کا اوریجنل پلان یہ کیا گیا تھا کہ اس طرح کے 12 جہاز تیار کیے جائیں گے, لیکن اب ان کے پاس صرف 6 ہیں. اس کی ریزن یہ ہے کہ 6 کو انہوں نے کٹ لگا دیا. اور اس کی ریزن کیا ہے کہ یا تو برٹش رائل نیوی نے پیسہ جو ہے وہ کسی اور پروجیکٹ میں لگا دیا, یا سمپل بات ہے کہ ان کے پاس کرو ہی نہیں ہے ان نئے جہازوں کو چلانے کے لیے. اگر آپ دنیا کی بڑی بڑی 5 نیویز کو دیکھیں تو میرا خیال ہے کہ برٹش رائل نیوی جو ہے ان میں سے ایک ہوگی. اس کے علاوہ اس وقت جو برٹش رائل نیوی کو پرابلمز کا سامنا ہے ان میں ان جہازوں کی اویلیبلٹی بھی ہے. مثلا میں آپ کو ایک مثال دے دیتا ہوں کہ جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ اس وقت رائل نیوی کے پاس صرف 6 ٹائپ 45 کے ڈسٹرائرز ہیں. ان میں سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس وقت کتنے جو ہیں وہ رائل نیوی کو اویلیبل ہیں, صرف 2. باقی 4 جو ہیں وہ ان کے اوپر کوئی نہ کوئی آپریشن چل رہا ہے, کوئی ڈاک یارڈ کے اندر کھڑا ہے, کسی کی جو ہے وہ اوور ہالنگ ہو رہی ہے, کسی کو کوئی مسئلہ ہے, کسی کو کوئی مسئلہ ہے. اور اس کے بعد یہ جو جہاز ہیں یہ اپنی رائیول نیویز کے مقابلے میں بہت زیادہ ایکسپینسو بھی ہیں. ان کے اوپر پیسہ بھی بہت زیادہ لگا ہوا ہے اور ان کو مینٹین رکھنا بھی بہت زیادہ کاسٹلی ہے, لیکن پھر بھی ان کا جو اویلیبلٹی ریٹ ہے وہ باقی نیویز کے مقابلے میں انتہائی پور ہے. تو جو ویڈیو کے شروع میں نے آپ سے کہا تھا, تو آپ جو انگلینڈ جا کے ویسے کوئی جاب وغیرہ ڈھونڈتے ہیں ادھر جا کے رائل نیوی میں اپلائی کر دیں. امید ہے کہ جس طرح سے انگلینڈ کی کرکٹ ٹیم جو ہے وہ باہر کے پلیئر کھلاتی ہے, ڈیفینیٹلی وہ آپ کو رائل نیوی کے اندر بھی کمیشن دے دے گی اور اپنا کام چلا لے گی. اچھا, اب یہ جو چیزیں ہیں نا یہ رائل نیوی کے لیے انتہائی زیادہ پرابلمٹک ہے. اس کی ریزن یہ ہے کہ دیکھیں جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ اس وقت رائل نیوی کے پاس 2 ایئر کرافٹ کیریئر ہیں, ایک HMS کوئین الزبتھ اور دوسرا HMS پرنس آف ویلز. ایک تو ان دونوں ایئر کرافٹ کیریئرز کے اوپر ویسے ہی پرابلمز رہتے ہیں, ایک کے اوپر جو ہے وہ فلڈنگ کا ایشو آ گیا تھا, ایک کا جو فائٹر ہے وہ کریش کر گیا تھا. تو پرابلمز تو ان دونوں ایئر کرافٹ کیریئرز کے ساتھ ہیں, لیکن اصل ریزن یہ نہیں ہے. اصل پرابلم جو ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو ایئر کرافٹ کیریئرز ہیں ان کے ساتھ جو سپورٹ شپس ہوتے ہیں یا ایسکارٹ ویسلز ہوتے ہیں وہ کہاں سے لے کے آئے جائیں. میں نے آپ کو بتایا کہ آلریڈی برٹش رائل نیوی جو ہے وہ اپنے ویسلز کی تعداد میں کمی کر رہی ہے. یہاں پہ 16 شپس بنانے ہوتے ہیں, وہاں پہ وہ صرف 9 بنا رہی ہے. یہاں پہ 12 بنانے تھے, وہاں پہ وہ 6 بنا رہی ہے. تو ان دونوں ایئر کرافٹ کیریئرز کے ساتھ اس نے شپس کہاں سے لے کے آنے ہیں جو اس کو ایسکارٹ کریں گے. آپ نے دیکھا ہی ہوگا کہ جب امریکن ایئر کرافٹ کیریئرز موو کرتے ہیں وہ اکیلے موو نہیں کرتے, ان کے ساتھ گائیڈڈ میزائل ڈسٹرائرز ہوتے ہیں, ان کے ساتھ سب میرینز ہوتی ہیں, ان کے ساتھ فری گیٹس ہوتے ہیں. تو برٹش رائل نیوی نے یہ جو 2 ایئر کرافٹ کیریئرز تیار کیے ہیں ان کے ساتھ چلنے والے اسکارٹ ویسل جو ہیں وہ کہاں سے آئیں گے. اس کے بعد ایک اور بہت بڑا مسئلہ جو اس رائل نیوی کو درپیش ہے وہ ریکروٹمنٹ کرائسس ہے. بتایا جاتا ہے کہ رائل نیوی اور رائل میرینز جو ہیں ان کے ریکروٹمنٹ کے اندر تقریباً 22% کا ڈراپ آیا. مارچ 2022 سے لے کے مارچ 2023 تک یہ جو ڈراپ ہے یہ تقریباً 22% کا ہے. آپ اندازہ لگائیں کہ ان کے پاس مین پاور کی کتنی کمی ہے. رائل ایئر فورس کے اندر بھی اسی پیریڈ کے دوران 16% کا ڈراپ آیا, رائل آرمی کے اندر بھی تقریباً 14% کا ڈراپ آیا, لیکن جو رائل نیوی ہے وہ میں نے بتایا کہ وہ 22% کا ڈراپ ہے, اور یہ باقی فورسز کے مقابلے میں سب سے زیادہ ہے. تو وہ برٹن جو کبھی اپنی نیوی کے سر کے اوپر دنیا پہ راج کرتا تھا, آج اس کو اپنی نیوی میں بھرتی کرنے کے لیے بندے بھی پوری طرح سے میسر نہیں ہے. ویسے دیکھ لیں کتنی آئرونک بات ہے کہ اس وقت جو برٹن کا پرائم منسٹر ہے وہ بھی ایک انڈین نژاد ہے. تو برٹش رائل نیوی کے اندر آپ کے پاس بہت زیادہ اپرچونٹیز ہیں, آپ وہاں جائیں, اپلائی کریں. مجھے امید ہے آپ کو وہاں پہ ضرور کمیشن اور جاب مل جائے گی. تو دوستو یہ ایک انفارمیشن میری نظروں کے سامنے سے گزری تھی, سوچا آپ کے ساتھ شیئر کروں. ہوپ فلی آپ کو آج کی ویڈیو, آج کی انفارمیشن پسند آئی ہوگی. کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا. آج کے لیے بس اتنا ہی. تھینک یو. اللہ حافظ.